सर तस्लीम। उठ भी जाओ परी, यूनिवर्सिटी से लेट हो जाओगी। बच्चे आज तुम्हारा पेपर भी है। परीक्षा सिकंदर की वालिदा मोहतरमा पिछले 10 मिनट से उसके सर पर खड़ी उसे जगाने की सरतोड़ कोशिशों में लगी थी। बिलाखिर पेपर के नाम पे वो एकदम उठ खड़ी हुई। हाय अम्मी जान, आपने पहले क्यों ना बताया कि मेरा पेपर है। वह एकदम से बेड से उतरी और बाथरूम की तरफ छलांग लगा दी, लेकिन वापस उसी लम्हे उसके हाफजे ने प्रोसेस करना शुरू किया और उसे याद आया कि एग्ज़ाम्स तो 2 दिन पहले से ख़त्म हो चुके हैं। चेहरे के बिगड़ते तासुरात के साथ वो एकदम अपनी वालिदा की तरफ मुड़ी। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो अपनी प्यारी सी अम्मी जान को क्या कहे। तो अनकरहन अपनी नींद से बेदार तो हो ही चुकी थी, सो जगाए जाने का सबब भी बता दीजिए। आंखों में नींद लिए दोबारा लेटते हुए उसे मसनू गुस्सा आया। परीक्षा सिकंदर जहाँ और मेहताब जहाँ की अकलौती मन्नतों से मांगी हुई औलाद थी। अकलौते होने के बावजूद उसकी तबीयत में बला का ठहराव और पुख्तगी थी। पूछने पे उसकी माँ ने उसे बताया कि उसके वालिद के एक करीबी दोस्त उसे अपने बेटे के लिए देखने आ रहे हैं और इस बात का जिक्र उससे पहले भी हो चुका था, जिसे इसने तब इतना संजीदा नहीं लिया था। एकदम तो वो परेशान होगी, लेकिन अगले ही लम्हे उसने खुद पर काबू पा लिया। अपनी माँ के दोनों हाथ थामकर खुद से करीब किया। अम्मी जान, क्या आपकी साहबजादी ऐसी मखलूक हैं कि उसे देखने के लिए दूर दराज से लोग आएँ। मेहताब जहाँ एकदम हंसने लग गईं। मुझे ना ऐसी मखलूक से बातें करने के अलावा भी 10,000 काम हैं। हंसते कर किसी लगी लपटी के उसने कहा। उसकी अम्मी को कुछ अंदाज़ा तो था, लेकिन उन्होंने इसे महज दोस्ती ही समझा। हर आम इंसान की तरह परीक्षा के लिए भी अपने ख्वाबों और अपनी पसंद से दस्तबरदारी आसान नहीं थी। उसे बचपन से ही हैदर बहुत पसंद था। हाँ, मोहब्बत हो जाने का अंदाज़ खुद उसे भी नहीं था। वो बिला की हुसीन और तो ना थी, लेकिन वो जाज़बे नज़र थी। लोगों की भीड़ में खड़ी होती तो मुकाबिल की नज़र उसकी पुरकशिश और बावकार शख्सियत पर खुद ब खुद जा ठहरती। उसका हुस्न उसका बेनियाज और निपा तुला अंदाज था। उसके वालिद भी एक नामी गिरामी और अच्छे कारोबारी आदमी थे, लेकिन अपने इर्द गिर्द की भीड़ में उसे एक शख्स अपने से भी ज़्यादा बेनियाज नज़र आता था, और वो था उसके वालिद के सबसे करीबी दोस्त का बेटा रूहान हैदर, जिसे बचपन से ही वो सिर्फ हैदर बुलाया करती थी। और हैदर का तुम्हारे मुतल्लिक क्या ख्याल है? उससे तो अभी इस बारे में मेरी कोई बात नहीं हुई। कंधे उचकाते हुए उसने मसनूई लापरवाही से कहा। बेटा, जब तुम्हें हैदर की फीलिंग्स का ही अंदाज़ा नहीं, तो मैं कैसे तुम्हारे बाबा तक बात पहुंचा सकती हूँ। हैदर सुलझा हुआ बाअदब बच्चा है, लेकिन उसकी अपनी राय जानना तो भी ज़रूरी है ना मेरी गुड़िया। ठीक है अम्मी जान, उससे तो मैं जल्द बात कर लूँगी। फ़िलहाल आप अपने महबूब शोहर के मेहमानों को संभाल लें प्लीज़, उसने पूरी जान से मासूम बनते हुए कहा, और जल्दी से उनके गाल का बोसा लेते हुए वो बाथरूम में घुस गई। और मेहताब जहाँ भी आंखों में ममता का ढेरों प्यार लिए मुस्कुराती हुई किचन की तरफ आ गई। परी ने हैदर को मैसेज भेजा, मुझे आपसे मिलकर ज़रूरी बात करनी है, शाम में कॉफ़ी पीने चलें। थोड़ी ही देर बाद जवाब मसूल हुआ, बंदा नचीज़ हाजिर है मदाम। और मुस्कुराते हुए उसने फ़ोन साइड टेबल पर रख दिया। शाम होने में अभी काफ़ी वक्त था और वो अभी से ही तैयारियों में लग गई। उसने सोचा कि वह हैदर को बताए कि जिस नज़र से वो उसे देखती है, वैसी नज़र से कभी किसी और को नहीं देख पाई। ना ही कभी उसने कोशिश की किसी और को इस नज़र से देखने की। वो इससे कहेगी कि सामने वो हो तो फिर सामने कुछ और नहीं रहता, और वो फ़ौरन उसकी मोहब्बत का मदाह हो जाएगा और उसे इसकी मोहब्बत से कहीं ज़्यादा मोहब्बत से जवाब देगा, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी के 22 सालों में हमेशा बिन मांगी मोहब्बत और अपनायत वसूली थी। लेकिन यहाँ से तकदीर शुरू होती थी, और तकदीर कभी भी आपकी ख्वाहिशों के ताबे नहीं होती। फिर आप आंसुओं की नदियाँ बहा दें या दुनिया इधर की उधर कर दें, जो आपका नसीब नहीं है वो बस नहीं है, वो आपको नहीं मिलता। इससे भी बड़ी सितम ज़रीफ़ी ये है कि जो आपके लिए तख्लीक नहीं किया गया होता ना, दिल भी उसी की तरफ किसी मकनातीस की तरह खींचता चला जाता है। उस एक सिराब के आगे हम बाकी सारी मोहब्बतों के लिए अंधे हो जाते हैं। हम उसी एक पर अड़ जाते हैं जिस एक के सिवा सारी दुनिया से हमें नवाजा गया होता है। ठीक 2 घंटे बाद वो दोनों करीबी एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। स्याह टी शर्ट पहने हैदर उसको हमेशा की तरह नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रहा था। मामूल का हाल अहवाल पूछने के बाद हैदर ने कहा, परी यार, अच्छा किया तुमने मिलने का प्लान कर लिया। मुझे भी तुमसे एक न्यूज़ शेयर करना थी। अरे वाह, चलो शाबाश, शुरू हो जाओ। तो जनाब,
آج کی تازہ خبر یہ ہے کہ میں بہت جلد شادی کرنے والا ہوں، بغیر کسی لگی لپٹی کے اس نے کہا، اور پریشہ جہان کو لگا کہ وہ اگلا سانس نہیں لے سکے گی۔ اقبال انکل ہیں نا، جن کے گھر بچپن میں ہم دونوں بہت جایا کرتے تھے اور پھر وہ انگلینڈ شفٹ ہو گئے تھے ان کی بیٹی انایا کے ساتھ۔ پری تمہیں یاد ہے انایا؟ اپنے فون میں مگر اس نے پری سے یوں بات کی جیسے یہ خبر بھی اس کے لیے معمول کی باتوں سے زیادہ اہم نہ تھی۔ تمہیں پسند ہے انایا؟ اپنے اندر بہت سی ساری قوت جمع کر کے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پریشا نے پوچھا۔ پسند ناپسند کچھ نہیں ہوتا پریشا، دو لوگ جب ایک ساتھ رہتے ہیں تو ایک دوسرے کی پسند بھی بن جاتے ہیں۔ تم بتاؤ تمہارا آگے کا کیا پلان ہے؟ فون میز پر رکھتے ہوئے بالآخر پری کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا۔ اور اگر دو لوگ ساتھ رہ کر بھی ایک دوسرے کی پسند نہ بن پائیں تو؟ پری نے حیدر کے سوال کو نظر انداز کرتے پوچھا۔ تو ان میں سے کوئی ایک اپنے اس رشتے کے ساتھ مخلص نہیں ہونا چاہتا ہوتا۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ جسے ہم مخلوص اور ایمانداری سے اپنائیں، جس سے محبت کرنے کی نیت باندھتے ہوئے اپنے رب کو گواہ بنائیں، پھر وہ بھلا ہماری پسند نہ بن پائے۔ اور پری، محبت کی ساری برکت تو کہتے ہیں کہ ہے ہی نکاح میں، تو ہم نکاح سے پہلے نکاح کی برکت کو کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ ہاں، حیدر نے سادگی سے مسکراتے ہوئے اسے سمجھایا، اور اس کے سامنے گونگوں کی طرح دنگ بیٹھی پریشا کو لگا اس کے سارے سوال ہی ختم ہو گئے ہیں۔ کیا وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی اڑی ہوئی رنگت کو نہیں سمجھ پا رہا تھا؟ تو تمہیں انایا سے محبت نہیں ہے؟ شدت ضبط سے کانپتی ہوئی آواز اور سرخ حیرت زدہ آنکھیں لیے اس نے پوچھا۔ اس وقت اس سے زیادہ معصوم سوال کی توقع حیرت کو اس سے تھی بھی نہیں۔ فون میز کے کونے پر رکھتے ہوئے حیدر نے پریشا کی طرف مسکراہٹ سے دیکھا۔ پریشا، جس بھی انسان کو دل میں جگہ دینی چاہو اس سے محبت بھی ہو جاتی ہے، اور اپنی بیوی کو جب میں پورے خلوص سے اپناؤں گا تو ظاہر ہے محبت بھی کروں گا۔ ابھی کیسے میں اس سے محبت کر سکتا ہوں بتاؤ؟ اور جس سے تمہاری شادی ہوگی اس سے تمہیں محبت بھی ہو جائے گی، ایک ساتھ رہنے سے۔ لیکن ایک بات ہے، اگر تم اس سے محبت کرنا ہی نہیں چاہو گی تو تم کو نکاح کا بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا۔ اس نے مسکراہٹ سے اپنی بائیں آنکھ دباتے پریشا کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے بولا۔ پری، سادہ سی زندگی ہے 4 دن کی، اسے اتنا سوچ کے کمپلیکیٹ نہیں کرتے، ہمیشہ دل میں جگہ رکھتے ہیں۔ اوپر والے کے فیصلوں پر راضی رہنے کی خوشی اور سکون خود بخود چلا آتا ہے، لیکن اگر ہم خود ہی اپنے رب بننے لگ جائیں نا تو کچھ ہاتھ نہیں آتا، عمر بھر کا سکون بھی الگ گوا بیٹھتے ہیں۔ پری، تم سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ اور یہاں پریشا نے ایک دم نئی زندگی کو نئی نظروں سے دیکھا تھا۔ جتنا پر اعتماد اور پرسکون طریقے سے حیدر نے اسے یہ بات سمجھائی تھی، اسے لگا اس کی ساری زندگی الجھنے سے بچ گئی ہے۔ وہ بھی پریشا سکندر تھی، محبتیں مانگ کر لینا اس کو بھی منظور نہیں تھا۔ ایک لمحے میں فیصلہ کرتے ہوئے اس نے واپس اسی مسکراہٹ اور اعتماد سے حیدر کو دیکھا تھا، اور پھر واپسی کے راستے پر اس نے اپنی پوری زندگی کی ہر چیز پر نظر دوڑائی تھی۔ ساری بات ہی ہمارے اپنے نقطہ نظر کی ہوتی ہے۔ جب ہم مثبت نظر کی عینک سے دیکھتے ہیں نا اپنے ارد گرد تو ساری دنیا ہی بھلی لگتی ہے، لیکن جب ہماری اپنی آنکھیں ہی اچھا دیکھنے کے قابل نہ ہو تو ہمارے ارد گرد سب بدصورت ہے، حتیٰ کہ ہم خود بھی۔ خود کو سونپ دینا ہمیشہ ہلکا کر دیتا ہے۔ تقدیر سے بغاوت کی سوچ ہمیشہ انسان کو ہلکان کر دیتی ہے، اور انسان صرف تھکتا ہے اور تھکتا ہی چلا جاتا ہے۔ اس نے کار کی کھڑکی کھولتے ہوئے اپنا سر سیٹ کی پشت سے ٹکا دیا۔ ایک مسکراہٹ کے ساتھ اسے اپنا آپ پانی پر تیرتے کسی پرندے کے پر کی مانند ہلکا اور پرسکون لگا۔ ایک ہی لمحہ لگتا ہے ہمیں اپنے آپ کو بے سکونیوں کی طرف دھکیلنے میں، اور ایک ہی لمحہ لگتا ہے پوری ایمانداری اور خلوص نیت سے سر تسلیم خم کرنے میں۔